सुबह की रोशनी अभी पूरी तरह फैली भी नहीं थी कि ईशा के कमरे में जिंदगी का शोर बरपा हो चुका था। वो बिस्तर से ऐसी उछली जैसे किसी ने उसके नीचे स्प्रिंग लगा दिया। 19 साल की उम्र में भी अजीब होती है ना। न बचपन पूरा जाता है, न जवानी पूरी आती है। बस बंदा दरमियान में कहीं लटका रहता है। और ईशा तो खैर से थी ही घर भर की लाडली, जिसके नाज नखरे उठाते उठाते घर वालों की कमरे टेढ़ी हो चुकी थी। मगर मजाल है जो मैडम की पेशानी पर बल भी आयो। वो सीधी ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर खड़ी हुई और खुद को ऐसे गौर से देखा जैसे आज ही कोई नया चेहरा नजर आया हो। पीले रंग का चमकता दमकता कुर्ता पहने वो वाकई सूरजमुखी का फूल लग रही थी, जिसका रुख हमेशा सूरज की तरफ होता है। और उनकी जिंदगी का सूरज डॉक्टर हमजा थे। वो हमजा जो घर में ऐसे फिरते थे जैसे अभी भी मुल्क फतह करके आया हो। संजीदगी ऐसी कि बंदा उनके सामने सांस लेने पर भी पहले तहरीरी इजाजत नामा तलब करे। ईशा ने दुपट्टे को सर पर ऐसे समेट लिया जैसे वो दुपट्टा नहीं बल्कि सर्जन का कैप हो, और नाक पर फर्जी ऐनक जमाते अपनी शबीह से मुखातिब हुई कि अदाब अर्ज डॉक्टर ईशा, हमजा कैसी है? अगर आप आज तो हॉस्पिटल में मरीजों ने नाक में दम कर रखा है ना, उफ, ये मकबूलियत भी ना अल्लाह की दीन है। वो अपनी ही अदाकारी पर खुद ही निसार हो रही थी। उसके दिमाग के किसी खुफिया खाने में ये फिल्म रोज चलती थी जहां वो हमजा की बेगम बनकर पूरे हॉस्पिटल पर राज करती थी। मगर हकीकत इस ख्वाब से कोसों दूर थी। हमजा उससे पूरे 12 साल बड़ा था और उसे ऐसे ट्रीट करता था जैसे वो कोई 5 साल की बच्ची हो, जिसका काम सिर्फ शोर मचाना और टॉफियां खाना हो। घर में सबको उसने सख्ती से ताकीद कर रखी थी कि खबरदार, जो किसी ने मुझे सिर्फ ईशा कहा, मैं डॉक्टर ईशा, मेडिकल के फर्स्ट ईयर में दाखिला क्या मिल गया। मोहतरमा के पांव जमीन पर ही नहीं टिक रहे थे। हालांकि अभी उसे ये भी नहीं पता था कि सर दर्द की गोली कौन सी होती है और पेट दर्द की कौन सी। खैर, ये तो बात की बातें थी। आज का मिशन कुछ और था। आज मैदान साफ था, शेर गुछार से बाहर था। यानी हमजा हॉस्पिटल गया हुआ था और घर में सुनाटा था। दादा जान अपनी तस्बीह में मगन थे और दादी किचन में मुलाजमों की शामत लाई हुई थी। ईशा ने चूर नजरों से इधर उधर देखा और बिल्ली की तरह दबे पांव हमजा के कमरे की तरफ पड़ी। हमजा का कमरा घर का वो ममनुआ इलाका था जहां कदम रखने के लिए वीजा लगवाना पड़ता था। वहां की हर चीज इतनी तरतीब से रखी होती थी कि अगर हवा भी गुजरे तो पूछ कर गुजरे कि जनाब, क्या मैं यहाँ से गुजर सकती हूँ? ईशा ने दरवाजे का हैंडल घुमाया तो उसकी दिल की धड़कन किसी तेज रफ्तार ट्रेन की तरह छक छक करने लगी। दरवाजा खुलते एक ठंडी हवा का झोंका और हमजा की मखसूस महंगे परफ्यूम की खुशबू ने उसका इस्तकबाल किया। ये खुशबू ईशा की कमजोरी थी। वो नोट्स और कस्तूरी की मिलीजुली खुशबू, महक जो सीधी दिमाग में असर करती हो। वो आंखें बंद करके गहरा सांस लेते अंदर दाखिल हुई जैसे किसी दरगाह में हाजिरी देने आई हो। कमरा क्या था, पूरा एक सलीका मीडिया मंदी का म्यूजियम था। ग्रे और ब्लैक थीम पर सजा हुआ, जहां एक जरा भी अपनी जगह से हिला नहीं हुआ नहीं था। ईशा ने सोचा कि तौबा है यार, ये बंदा बोर नहीं होता इतनी सफाई से। मतलब कभी तो कोई चीज इधर उधर फेंके, कोई कपड़ा कुर्सी पर लटका रह जाए, मगर नहीं। मजाल है जो हमजा साहिब से गलती हो जाए। वो सीधी उसकी स्टडी टेबल पर पहुंची जहाँ मेडिकल की भारी भरकम किताबें ऐसे रखी थी जैसे ईशा को घूर रही हूँ कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, निकम्मी लड़की, जाओ जाकर कार्टून देखो। ईशा ने उन किताबों को मुंह चुराया और टेबल पर रखा सामान छीनने लगी। उसने हमजा की महंगी तरीन लेटमिन की स्टेथोस्कोप उठाई और गले में डाल ली, और शीशे के सामने खड़े होकर उसने सीना ताना और बोली, तो मिस्टर मरीज, आपके दिल की हालत तो बहुत खराब है। लगता है आपको इश्क हो गया है और इसका इलाज सिर्फ डॉक्टर ईशा के पास है। वो खुद ही मरीज थी और खुद ही मसीहा। फिर उसकी नजर ओटोस्कोप पर पड़ी। उसने वो कान चेक करने वाला आला उठाया और बत्ती जलाकर आईने में अपना ही कान चेक करने लगी। फिर खुद ही हंस पड़ी कि अरे ईशा, क्या ढूंढ रही हो? दिमाग तो है नहीं, खाली खोली जगह है, बस गूंज पैदा होती होगी। वो अपनी ही बेवकूफियों से लुत्फ अंदोज हो रही थी कि अचानक उसकी नजर टेबल के दाएं जानिब रखे एक मॉडल पर पड़ी और उसकी आंखें चमक उठी। ये इंसानी दिल का अनाटोमी मॉडल था जिसके मुख्तलिफ हिस्सों को अलग किया जा सकता था। ये मॉडल हमजा की जान था और उसे उसके पसंदीदा प्रोफेसर ने गिफ्ट किया था, और हमजा उसे अपनी जान से ज्यादा अजीज रखता था। ईशा के हाथ में भी खुजली होने लगी कि जरा देखो तो सही, इस बद्तर इंसान के पास दिल का मॉडल कैसा लगता है। उसे एहतियात से उस मॉडल को उठाया। वो प्लास्टिक और फाइबर का बना इंतहाई नफीस मॉडल था। ईशा उसे घुमा फिरा कर देखने लगी कि अच्छा, तो ये है वो जगह जैसे खून पंप होता है।
ایسے ویسے حمزہ بھائی کے دل میں خون نہیں، شاید برف کا پانی بہتا ہوگا، تبھی تو اتنے ٹھنڈے ہیں۔ وہ خیالات میں گم تھی اور خود کو دنیا کا سب سے بڑا کارڈیک سرجن سمجھ رہی تھی کہ اچانک بدقسمتی سے دروازہ کھٹکھٹایا اور اس کا ہاتھ شاید پسینے سے گیلے ہو رہے تھے، یہ شاید ماڈل ہی پھسلنا چاہتا تھا۔ اس کی گرفت سے آزاد ہوا اور گریوٹی کے اصولوں پر عمل کرتے ہوئے سیدھا نیچے سنگ مرمر کے سخت فرش کی طرف لگا۔ عشا نے اسے پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ایک زوردار چھناکی کی آواز آئی جیسے کانچ کا گلاس ٹوٹا ہو، مگر یہ آواز کانچ سے زیادہ خوفناک تھی۔ یہ عشا کی موت کا پروانہ تھا۔ ماڈل فرش پر گرا اور دو بڑے ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا، جبکہ کچھ چھوٹے پرزے تو ایسے بکھرے تھے جیسے بم دھماکے کے بعد ملبہ بکھرتا ہے۔ کمرے میں ایک ہولناک خاموشی چھا گئی۔ عشا کا رنگ ایسے سفید پڑ گیا جیسے اس کا سارا خون نچوڑ لیا گیا اور اس کے ہاتھ پاؤں سن ہو گئے تھے۔ اس نے لڑتی ہوئی نظروں سے نیچے دیکھا۔ خوبصورت دل اب ٹوٹا ہوا پڑا تھا، بالکل ویسے جیسے کسی عاشق کا دل ٹوٹا ہو، مگر یہاں عاشق کا نہیں، عشا کی شامت کا معاملہ تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ امی مجھے بچا لیں، آج تو حمزہ بھائی میرا قیمہ بنا کر ہاسپٹل کی کنٹین میں بیچ دیں گے۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی اور کانپتے ہاتھوں سے ٹکڑوں کو جوڑنے کی کوشش کی، مگر وہ جڑنے والے نہیں تھے۔ وہ بری طرح ٹوٹ چکا تھا اور اس کے دماغ پہ ہزار بہانے آئے کہ کہہ دوں گی بجلی آئی تھی، یہ زلزلہ آیا تھا، یہ ہوا سے گر گیا تھا۔ مگر حمزہ کے سامنے جھوٹ بولنا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ ابھی وہ اپنے آنسو پوچھ ہی رہی تھی کہ باہر راہداری سے بھاری قدموں کی آواز آئی، ٹھک ٹھک ٹھک۔ یہ آواز نہیں تھی، یہ اسرائیل کی آمد کا اعلان تھا۔ عیسیٰ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ حمزہ آ گیا تھا۔ بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں تھا کیونکہ واحد دروازہ وہی تھا جہاں سے طوفان نے داخل ہونا تھا، اور وہ بوکھلاہٹ میں چوہے کی طرح ادھر ادھر بھاگی، کبھی میز کے نیچے گھسنے کی کوشش کی، کبھی الماری کی طرف، مگر کہیں جگہ نہیں ملی۔ آخرکار اسے کھڑکی کے بھاری مخملی پردے نظر آئے۔ وہ چھلانگ لگا کر پردوں کے پیچھے جا کر چھپی اور خود کو دیوار کے ساتھ چپکا لیا۔ دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی کہ اسے لگ رہا تھا کہ حمزہ کو دروازے سے ہی اس کے دل کی آواز سنائی دے جائے گی۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور حمزہ کمرے میں داخل ہوا۔ وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا اور سارا دن آپریشن تھیٹر میں کھڑے رہنے کے بعد وہ صرف سکون چاہتا تھا۔ اس نے اپنی ٹائی کی گھیرا ڈھیلی کی اور کوٹ اتار کر صوفے پر اچھال دیا۔ وہ پانی پینے کے لیے جگ کی طرف بڑھنے ہی والا تھا کہ اس کے قدم رک گئے اور اس کی چھٹی حصن خطرے کی گیلٹی بجا رہی تھی۔ کمرے کی فضا بدلی ہوئی تھی، چیزیں اپنی جگہ سے انچ پر سرکی ہوئی تھی، اور سب سے بڑھ کر فرش پر تباہی کا منظر تھا۔ حمزہ کی نظریں اس ٹوٹے ہوئے ماڈل پر جم گئی۔ اس کا چہرہ جو پہلے تھکن سے چور تھا اب غصے سے تمتمانے لگا۔ اس کی آنکھوں میں جیسے شعلے بھڑک اٹھے۔ اس نے دانت پیس کر مٹھیاں بیچ لی۔ کس کی ہمت ہوئی میرے کمرے میں گھسنے کی؟ اس کی آواز میں ایسی گرج تھی کہ پردے کے پیچھے چھپی عشا کی ٹانگیں کانپنے لگی۔ وہ آنکھیں میچ کر دعائیں مانگ رہی تھی کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے، مگر افسوس کہ عشا کی عقل اور اس کے پاؤں کا سائز دونوں ہی اس کے کنٹرول میں نہیں تھے۔ اس کا ایک پاؤں پردے سے باہر جھانک رہا تھا، جیسے کہہ رہا ہو کہ میں یہاں ہوں۔ حمزہ کی عقابی نظروں نے وہ پاؤں سے وہ پاؤں چھپ نہ سکا۔ وہ شیر کی طرح لپکا اور ایک ہی جھٹکے میں پردہ ہٹا دیا۔ وہاں عشا دیوار سے لگی کھڑی تھی، چہرہ فک، آنکھیں پانی سے بڑی ہوئی، اور حالت ایسی جیسے ابھی پھانسی کے پھندے سے لٹکنے والی ہو۔ حمزہ نے اسے بازو سے پکڑ کر باہر کھینچا اور اس کے سامنے لا کھڑا کیا۔ عشا، تمہاری یہ جرت، تم میرے کمرے میں کیا کر رہے ہو؟ حمزہ کا لہجہ اتنا سرد اور کاٹدار تھا کہ عشا کی رہی سہی ہمت بھی جواب دے گئی۔ وہ ہکلاتے ہوئے بولی، وہ حمزہ بھائی، میں بس دیکھ رہی تھی، غلطی سے ہاتھ لگ گیا، قسم سے میں توڑنا نہیں چاہتی تھی۔ حمزہ نے ٹوٹے ہوئے ماڈل کی طرف اشارہ کیا اور تلخی سے بولا، غلطی سے؟ یہ غلطی نہیں ہے عشا، یہ تمہاری لاپرواہی اور بچپنا ہے۔ تم سمجھتے کیا ہو ڈاکٹر بننا گڑیوں کا کھیل ہے؟ یہ ماڈل کوئی کھلونا نہیں تھا، یہ میری محنت اور یادگار تھی۔ تم جیسی خیر ذمہ دار لڑکی کبھی ڈاکٹر بننا تو دور کی بات، نرس بننے کے بھی قابل نہیں ہے۔ تم صرف نقصان کرنا جانتی ہو۔ عشا کے آنسو اب سیلاب بن کر بہہ رہے تھے۔ حمزہ کے الفاظ کسی کوڑے کی طرح اس کے وجود پر برس رہے تھے۔ وہ اتنا سخت کبھی نہیں ہوا تھا۔ حمزہ نے گہری سانس لی اور اپنی پیشانی رگڑی، جیسے اپنے غصے کو کنٹرول کر رہا ہو۔ پھر اس نے عشا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایک ایسی بات کہی جو عشا کے دل پر نقش ہو گئی۔ دیکھو عشا، ایک نقصان کی قیمت تم پر ادھار ہے۔ ابھی تمہارے پاس مجھے دینے کے لیے کچھ نہیں،
सिवाय इन मगरमच्छ की आंसू के। जिस दिन तुम अपने पैरों पर खड़ी हो जाओगी ना और डॉक्टर बन जाओगी, तब मैं तुमसे इसकी कीमत वसूल करूंगा। अब दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से। ईशा रोती हुई कमरे से भाग गई और उसे हमजा के गुस्से से ज्यादा उसकी हकारत ने मार दिया था कि तुम कभी डॉक्टर नहीं बन सकती। ये जुमला उसके अंदर घड़ गया था। वो अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर गिर गई और पूट पूट कर रो दी। शाम तक उसने खाना भी नहीं खाया। घर वालों ने समझा कि शायद पढ़ाई का दबाव है या फिर तबीयत खराब है, मगर असल बीमारी तो हमजा का रवैया थी। शाम ढलते उसके कमरे में अली और फैजान की एंट्री हुई। ये दोनों नमूने घर के मस्खरे और ईशा के क्राइम पार्टनर थे। अली हमजा का छोटा भाई था, मगर मिजाज में जमीन आसमान का फर्क था। वह हर वक्त हंसता रहता। और फैजान उनका कजन जो अपने मंगेतर के ख्यालों में गुम रहता था। दोनों ईशा के लड़के हुए चेहरे को देखकर एक दूसरे को देखने लगे। अली ने बेड पर छलांग लगाई और बोला, ओए मेरी डॉक्टरनी, क्या हुआ? किसने दिल दुखाया है हमारी शहजादी का? कि वो हिटलर भाई ने फिर क्लास तो ना ले ली? ईशा ने सूजी हुई आंखों से ने देखा और अस्पाक ने सर हिला दिया। फैजान ने जेब से चॉकलेट निकाली और ईशा की तरफ बढ़ाई। यार छोड़ो भी, भाई को तो आदत है गुस्सा करने की। इनकी तो पैदाइश पर भी नर्स डर गई होगी कि बच्चा रो क्यों रहा है, बस घूर रहा है। ईशा को इस बात पर हल्की सी हंसी आ गई। अली ने मौका गनीमत जाना अपना मदा बयान किया। देखो ईशा, हमारी हालत तुमसे ज्यादा बुरी है। दादा जान ने फतवा जारी कर दिया कि जब तक बड़े साहब यानी हमजा भाई की शादी नहीं करेंगे, हम दोनों कवारे ही मरेंगे। और हमजा भाई है कि शादी का नाम लेकर ऐसे भागते हैं जैसे मरीज ऑपरेशन थिएटर से भागता है। हमारे रिश्ते पक्के हो चुके हैं, मगर रुखसी रुकी हुई है। यार कुछ करो ना। फैजान ने लुकमा दिया। हाँ, हमें शक है कि भाई के दिल में कोई और है, वरना इतना हैंडसम डॉक्टर अब तक अकेला क्यों होता? हमें लगता है हॉस्पिटल में कोई चक्कर है। तुम तो इनकी चहेती हो, मतलब वो तो तुम्हें डांटते हैं तो प्यार भी तो करते होंगे ना अंदर से, कहीं वो बहुत अंदर से। तो तुम हमारे साथ कल हॉस्पिटल चलो, जासूसी करेंगे कि आखिर माजरा क्या है। अगर कोई लड़की मिल गई तो हम दादा जान को बता देंगे और हमारी का शादी का रास्ता साफ हो जाएगा और तुम्हारा भी मूड फ्रेश हो जाएगा। ईशा पहले तो हिचकिचाई, मगर फिर उसे के अंदर का तजस्सुस जाग उठा और उसे भी जानना था कि हमजा हॉस्पिटल में आखिर करता क्या है। और शायद वहां जाकर वो हमजा को सॉरी भी बोल दे और उसका मूड ठीक कर दे। उससे हामी भर ली। अगले दिन वो तीनों हॉस्पिटल के लिए रवाना हुए। ईशा ने अपनी बेहतरीन फ्रॉक पहनी और बालों को संवारा। वो पूरी उम्मीद थी। हॉस्पिटल की फिजा में दाखिल होते एक अजीब सी संजीदगी का एहसास हुआ, मगर ये तीनों अपनी ही मस्ती में थे। इस्तकबालिया से पूछ कर वो हमजा के ऑफिस की तरफ बढ़े, जो शीशे का बना हुआ केबल था। अभी वो दरवाजे तक पहुंचे ही थे कि ईशा के कदम जम गए। सामने का मंजर कुछ ऐसा था कि उसके दिल में एक और किरची चुभी। शीशे के पार हमजा अपनी कुर्सी पर बैठा था और उसके बिल्कुल सामने मेज पर कोहनिया टिका एक मॉडर्न और खूबसूरत खातून डॉक्टर बैठी थी। ये डॉक्टर सारा थी, हमजा की क्लास फेलो और अब कॉलीग। सारा हुसैन का एक ऐसा शाहकार थी, परफेक्ट मेकअप, सिल्की बाल और एक पुरएतमाद मुस्कुराहट। वो हमजा से किसी बात पर हंस रही थी और हमजा जो घर में पत्थर का मुजस्समा बना रहता था, वहां सारा के साथ खिलखिलाकर हंस रहा था। ईशा ने हमजा को ऐसे हंसते सदियों में नहीं देखा था। अली ने फैजान के कान में सरगोशी की। बेटे, गेम ऑन है। ये तो भाई नंबर 1 लग रहे हैं। वो तीनों दरवाजा लॉक करके अंदर दाखिल हुए। हमजा की हंसी ब्रेक लगाकर रुक गई। उन्हें देखकर उसके माथे पर शकन आ गई। अरे, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? खैरियत? अली ने दांत निकाले। जी भाई, वो हम ईशा को हॉस्पिटल दिखाने लाए थे। इसे बहुत शौक है ना डॉक्टर बनने का, सोचा मोटिवेशन मिल जाएगी। डॉक्टर सारा ने अपना कॉफी का मग नीचे रखा और अपनी बड़ी बड़ी आंखों से ईशा को सर से पैर तक स्कैन किया। उसकी नजरों में अजीब सी तस्दीक थी, जैसे वो किसी कीड़े मकोड़े को देख रही हो। ईशा को अपनी सादा सी फ्रॉक और मासूम चेहरा सारा के सामने बहुत ही हकीर लगा। सारा ने एक जहरीली मुस्कुराहट के साथ हमजा की तरफ देखा और बोली, ओह माय गॉड हमजा, मैंने तुम्हें कहा था ना, ये एक प्रोफेशनल जगह है। ये कोई चिड़ियाघर या प्ले ग्राउंड नहीं है जहाँ तुम स्कूल के बच्चों को पिकनिक मनाने ले आओ। ये बच्ची यहाँ क्या कर रही है? इनका काम तो घर में गुड़ियों से खेलना है। सारा का लहजा इतना काटदार था कि ईशा का दिल छलनी हो गया। बच्ची और चिड़ियाघर, ये अल्फाज किसी गाली से कम नहीं थे। ईशा ने उम्मीद भरी नजरों से हमजा की तरफ देखा कि वो सारा को डांटेगा और कहेगा कि ये मेरी कजन है और मेडिकल स्टूडेंट है, इसकी इज्जत करो। मगर हमजा खामोश रहा। उसने ईशा की तरफ देखा भी नहीं।
और लापरवाही से बोला, हाँ सारा तुम ठीक कह रही है, ये बस ऐसा ही आ गया, शरारती बच्चे हैं, तुम इग्नोर करो, चलो हमें राउंड पर जाना है। हमजा अपनी कुर्सी से उठ रहा और अपना कोट सीधा करते सारा के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसे जाते हुए ईशा को एक अजनबी की तरह नजर अंदाज कर दिया। ईशा वहीं खड़ी रह गई, उसके कानों में साए साए होने लगी, उसकी आंखों में नमी तैरने लगी, मगर इस बार ये आंसू कमजोरी के नहीं थे, ये जिल्लत के आंसू थे जो इंसान को बदल कर रख देते हैं। अली और फैजान भी सहम गए और बोले, यार ये तो बहुत बदतमीज औरत है, चलो हम चलते हैं। मगर ईशा ने उनका हाथ झटक दिया। उसने अपनी मुट्ठी इतनी जोर से भींची कि नाखून हथेली में चुभ गए। उसे जाते हुए हमजा और सारा को देखा और दिल ही दिल में एक फैसला किया। उसने अपने आंसू पूंछे और सर उठा लिया। उसकी आंखों में मासूमियत की जगह एक अजीब सी वहशत और जनून था। डॉक्टर हमजा, आपने आज मेरी मोहब्बत का नहीं, मेरी इज्जत नफ्स का जनाजा निकाला है। आपने और आपकी इस दोस्त ने मुझे बच्ची समझकर जो तमाशा बनाया ना, मैं इसे कभी नहीं भूलूंगी। अब ये बच्ची बड़ी हो गई है और ऐसी डॉक्टर बनेगी कि एक दिन आप इसे डॉक्टर ईशा कहने पर मजबूर हो जाएंगे। ये मेरा चैलेंज है आपको। और खुद को भी ईशा के अंदर का मौसम बदल चुका था। अब वहां बाहर नहीं थी, अब वहां एक तूफान जन्म ले रहा था जो सब कुछ बाहर ले जाने के लिए तैयार था। हॉस्पिटल के उस वाकये के बाद ईशा के अंदर की दुनिया वीरान हो चुकी थी। वो वापसी के सफर पर गाड़ी की खिड़की से सर टिकाए बाहर भागते हुए मनाजिर को दिख रही थी, मगर उसकी नजरों में सिर्फ डॉक्टर सारा की वो हकारत अमीज मुस्कुराहट और हमजा की वो खामोश तकीद थी जिसने उसकी रूह को घायल कर दिया था। उसे लग रहा था कि जैसे वो कांच के ढेर पर चल रही हो, जहां हर कदम पर लहू रसता था। घर पहुंचकर उसने खुद को कमरे में मौक़ूफ़ कर लिया और आईने में अपनी सूरत देखकर खुद से सवाल किया, क्या मैं वाकई इतनी हकीर हूँ कि मुझे चिड़ियाघर का नमूना समझा गया? उस रात उसने फैसला कर लिया कि वो अब ईशा नहीं रहेगी जो सबकी तवज्जो की भीख मांगती थी, मगर तकदीर ने उसे एक और इम्तिहान तैयार कर रखा था। अगली सुबह घर की फिजा में एक अजीब सा तनाव था। दादा जान की तबीयत का बहाना बनाकर घर का माहौल सोगवार कर दिया गया था। नाश्ते की मेज पर दादा जान ने एक बम फोड़ा जिसने ईशा की रही सही दुनिया भी तबाह कर दी। उन्होंने लड़ती आवाज में कहा कि मेरा वक्त करीब है और मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि हमजा का घर आबाद हो जाए। इसलिए मैंने फैसला किया कि इसी हफ्ते हमजा का निकाह कर दिया जाए। ये सुनते ही अली और फैजान के चेहरे पर खुशी के शातियाने बजने लगे कि चलो, बड़े भाई का कांटा तो खत्म होगा, तो हमारी बारी आएगी। मगर हमजा का चेहरा सपाट रहा। उसने नाश्ता अधूरा छोड़ा और कुर्सी घसीट कर खड़ा हुआ। उसकी पेशानी पर पड़ी शिकनी बता रही थी कि वो इस फैसले से खुश नहीं है। वो बिना कुछ कहे अपने कमरे में चला गया। घर में कुसर पुसर शुरू हो गई। दादी ने ईशा को इशारा किया कि जाओ बेटी, तुम ही दादा की लाडली हो और हमजा की भी। तुम जाकर इसे समझाओ कि वो दादा की बात मान ले। अली और फैजान ने भी उसे उकसाया कि यार जाओ ना, अगर तुमने भाई को राजी कर लिया तो हम दादा जान से तुम्हारी जान भी छुड़वा देंगे और किसी और लड़की का नाम भी तजवीज़ कर देंगे। ईशा बोझल कदमों के साथ सीढ़ियां चढ़ने लगी। हर सीढ़ी उसे एक पहाड़ जैसी लग रही थी। वो हमजा के कमरे के दरवाजे तक पहुंची तो अंदर से आवाजें आ रही थी। दरवाजा आधा खुला था और ईशा वहीं रुक गई। अंदर हमजा दादा जान से बातें कर रहा था। दादा जान वहीं मौजूद थे। हमजा की आवाज में एक फैसला कुन सख्ती थी जो ईशा ने पहले कभी नहीं सुनी थी। वो कह रहा था कि दादा जान, आपने जज्बात में आकर फैसला कर लिया है, अब समझ क्यों नहीं रहे कि शादी जिंदगी भर का साथ होता है, कोई गुड्डे गुडिया का खेल नहीं होता। ईशा भी बच्ची है, उसे दुनिया की नशेबो फराज की कोई खबर नहीं है। उसकी उम्र महज 19 साल है और मैं 31 साल का एक मेच्योर इंसान हूँ। हमारा ज़हनी लेवल कभी मैच नहीं कर सकता। मुझे एक ऐसी जीवन साथी चाहिए जो मेरे मायार की हो, मेरे पेशे की नज़ाकतों को समझे, जो मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके। ईशा जैसी नादान और जज्बाती लड़की के साथ मैं अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता और मेरे स्टैंडर्ड की नहीं है। दादा जान प्लीज़ मुझ पर और उस बच्ची पर रहम करें और ये ख्याल ना अपने दिल से निकाल दें। ये अल्फाज पिघले हुए शीशे की तरह ईशा के कानों में अंडेल दिए गए थे। खास तौर पर मेरे मयार की नहीं है और ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। इन अल्फाज ने ईशा के वजूद के परखचे उड़ा दिए थे। उसे लगा जैसे किसी ने उसका दिल सीने से निकाल कर मसल दिया हो। उसके हाथ पांव ठंडे पड़ गए और आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। उसे दीवार का सहारा लिया ताकि गिर न पड़े। हमजा के लहजे की कड़वाहट और हकारत ने उसे उस यकीन को पाश पाश कर दिया कि हमजा शायद उसे मोहब्बत नहीं करता, मगर मोहब्बत पसंद तो ही करता होगा। मगर आज पता चला कि वो हमजा के लिए सिर्फ एक बोझ थी,
ایک ایسی ذمہ داری جسے وہ اٹھانا نہیں چاہتا تھا۔ ईशा ने उस गुफ्तगू का अगला हिस्सा नहीं सुना, जहां हमजा ने नर्म लहजे में कहा था कि मैं उसका कैरियर खराब नहीं करना चाहता, उसे पढ़ने दे, उसे अपनी पहचान बनाने दे। वो अधूरी सच्चाई का जहर लेकर उल्टे कदमों वापस मुड़ गई और अपने कमरे में आई और बिस्तर पर ऊंधे मुंह गिर गई। मगर आज उसकी आंखों से आंसू नहीं निकले, बल्कि एक अजीब सा सुनाटा उसके अंदर फैल गया, जैसे किसी कब्रिस्तान में होता है। उसे तकिए में मुंह देकर अपनी चीखों को दबाया और इसी लम्हे उसके अंदर की मासूम ईशा मर गई और एक पत्थर की मूरत ने जन्म दिया। दूसरी तरफ दादा जान की तबीयत अचानक बिगड़ गई थी और हमजा को वो इमोशनल ब्लैकमेल मीनिंग के आगे घुटने टेकने पड़े और उसने ना चाहते हुए भी हाँ कर दी। मगर उसकी हाँ में खुशी नहीं, बल्कि मजबूरी थी। घर में शादी की तैयारियां हंगामी बुनियादों पर शुरू हो गई। पूरा घर रोशनियों से सजाया गया। मेहंदी की खुशबू और ढोलक की थाप ने माहौल को खुशगवार बना दिया। मगर इस शोर शराबे में दो दिल बिल्कुल खामोश थे। ईशा को जब मायूं बिठाया गया तो पहले जोड़े में लिपटी किसी मोमी गुड़िया की तरह लग रही थी। उसकी सहेलियों से छेड़ रही थी कि हाय, डॉक्टर साहब की दुल्हन बनने वाली हो, कितनी खुशकिस्मत हो। मगर वो जानती थी कि ये किस्मत नहीं, बदकिस्मती है। अली और फैजान बंगड़े डाल रहे थे और उनका रास्ता साफ हो रहा था, मगर उन्हें खबर ही नहीं थी कि वो अपनी ही लाडली बहन की खुशियों का जनाजा उठा रहे हैं। निकाह का दिन भी आन पहुंचा। ईसा को सुर्ख बाहरी अरूसी जोड़े में तैयार किया गया। जेवरात के बोझ तले दबी वो क्यामत ढा रही थी, मगर उसकी आंखों का दीप बुझ चुका था। जब उसे निकाह के लिए लाया गया और मौलवी साहब ने उससे पूछा कि क्या आपको हमजा वल्द अहमद के साथ ये निकाह कबूल है, तो कमरे में मौत का सा सकूत छा गया। सबकी नजरें ईशा के झुके हुए सर पर थी। एक लम्हे के लिए उसके दिल में ख्याल आया कि वो चीख कर इनकार करते कि नहीं, मुझे इस शख्स से निकाह नहीं करना, जो मुझे अपने जूते की नोक के बराबर भी नहीं समझता। मगर फिर उसे दादा दान की इज्जत और खानदान की नाक का ख्याल आ गया और उसने कांपते हुए होठों से कबूल है कहा। मगर ये कबूल है नहीं था, बल्कि उसने अपनी जिंदगी की सजाए मौत पर दस्तखत किए थे। दूसरी तरफ मर्दाने में हमजा ने भी स्पाट अंदाज में कबूल है कहा। निकाह के बाद जब हमजा को रस्म के लिए ईशा के साथ बिठाया गया तो दोनों के दरमियान एक नादीदा दीवार हायल थी। फोटोग्राफर बार बार कह रहा था कि सर थोड़ा सा क्लोज हो जाए, भाभी जरा मुस्कुराए, मगर उन दोनों के चेहरे पर संजीदगी की गहरी धुन थी। हमजा ने कनखियों से ईशा को देखा जो सर झुकाए बैठी थी। उसे ईशा की ये गैर मामूली खामोशी परेशान भी कर रही थी। उसे सरगोशी में पूछा, तुम ठीक हो ईशा? मगर ईशा ने सर उठाकर उसे नहीं देखा, बस इस बात में सर हिला दिया। उसकी सर्द मेहरी हमजा को चुभ भी रही थी। रुखसती का वक्त आया तो माहौल और भी बोझल हो गया। ईशा जब अपने कमरे में पहुंची तो वो कमरा जो कभी उसके लिए ममनुआ इलाका था, आज उसका अपना था, मगर से वहां अपनायत की बजाय असनबियत महसूस हो रही थी। कमरे को गुलाब के सुर्ख फूलों और मोमबत्तियों से सजाया गया था। फिजा में वही परफ्यूम की महक थी जो कभी उसे दीवाना करती थी, मगर आज उसे उसे दम घुटता हुआ महसूस हो रहा था। वो बेड पर बैठने की बजाय सोफे पर बैठ गई। कुछ देर बाद दरवाजा खुला और हमजा अंदर दाखिल हुआ। उसने शेरवानी उतारकर हैंगर में लटकाई और एक गहरी सांस लेकर ईशा की तरफ मुड़ा। वो तवक्का कर रहा था कि ईशा घबराई हुई होगी या रो रही होगी, मगर ईशा का अंदाज देखकर वो हैरान रह गया। ईशा ने अपना भारी दुपट्टा दुरुस्त किया और खड़ी हो गई। उसे हमजा की आंखों में आंखें डालकर देखा। उन नजरों में वो पुरानी सताइश नहीं थी, बल्कि एक अजीब सा चैलेंज था। हमजा उससे पहले कुछ कहता, ईशा बोल पड़ी, डॉक्टर हमजा, मुझे आपसे एक बहुत जरूरी बात करनी है। उसका लहजा इतना स्पार्ट और कारोबारी था कि हमजा वही रुक गया। ईशा ने गहरा सांस लिया और बोली, जानती हूँ कि ये शादी आपकी मर्जी के खिलाफ हुई है और दादा जान के दबाव में आकर आपने मुझे नादान और कम अकल लड़की को कबूल किया है। मैंने वो सब सुन लिया था जो आज आपने दादा जान से कहा था कि मैं आपके मायार के लिए हूँ और आप मेरे साथ अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकते। हमजा के चेहरे का रंग बदल गया। उसे अंदाजा ही नहीं था कि दीवारों के भी कान होते हैं। वो कुछ कहने के लिए लब खोलने ही वाला था कि ईशा ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। ही प्लीज, अब कोई वजाहत नहीं, मुझे हमदर्दी की भीख नहीं चाहिए। मैंने एक फैसला किया है कि जब तक मैं आपके नाम नहात मायार तक नहीं पहुंच जाती, जब तक मैं डॉक्टर बनकर ये साबित नहीं कर देती कि मैं आपकी बीवी कहलाने के लायक हूँ, तब तक हमारा रिश्ता सिर्फ कागजों तक महदूद रहेगा। आप मेरे शौहर जरूर हैं, मगर मैं आपको आपका हक तब दूंगी जब मैं खुद को आपके बराबर खड़ा कर सकूंगी।
یہ میری شرط ہے اور اگر آپ کو منظور نہیں تو میں ابھی سب کے سامنے یہ تماشا ختم کر دوں گی۔ حمزہ حیرت کے سمندر میں غرق اسے دیکھتا رہ گیا۔ یہ وہ عشا تو نہیں تھی جو تتلیوں کے پیچھے بھاگتی تھی، یہ تو کوئی اور ہی لڑکی تھی جس کی ادا ہمالیہ سے بھی بلند تھی۔ حمزہ کو اپنی کہی ہوئی باتوں پر پچھتاوا ہوا، مگر اب تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ اسے عشا کی آنکھوں میں دیکھا جہاں آنسو کا سیلاب روکے وہ مضبوط کھڑی تھی۔ حمزہ کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری اور اسے سر جھکایا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر عشا، اگر تمہاری یہی ضد ہے تو مجھے منظور ہے، میں انتظار کروں گا اس دن کا جب تم خود کو میرے قابل سمجھو گی۔ حالانکہ تم میرے لیے ہمیشہ… وہ جملہ ادھورا چھوڑ گیا اور خاموشی سے تکیہ اٹھا کر صوفے کی طرف بڑھ گیا کہ تم بیڈ پر آرام کرو، میں صوفے پر سو جاؤں گا۔ یہ ان کی سہاگ رات تھی جو فاصلوں اور غلط فہمیوں کی نظر ہو گئی تھی۔ دو جسم ایک کمرے میں تھے مگر روحیں میلوں دور تھی۔ اگلی صبح ولیمہ ہوا اور ساتھ ہی دادا جان نے علی اور فیضان کی شادی کا بھی اعلان کر دیا اور ان کی رخصتی بھی ہو گئی۔ گھر میں 3 دلہنیں تھیں مگر عشا سب سے الگ تھلگ تھی۔ وہ اپنی کتابوں میں گم ہو گئی تھی۔ وقت نے اپنے پر کھولے اور تیزی سے اڑنے لگا۔ 1 سال، 2 سال اور پھر 3 سال گزر گئے اور ان 3 سالوں میں عشا نے خود کو بدل کر رکھ دیا۔ وہ چنچل شرارتی عشا کہیں دفن ہو گئی اور وہ میڈیکل کالج کی سب سے لائق اور سنجیدہ طالبہ تھی۔ اسے رنگین کپڑے پہننا چھوڑ دیے، اب وہ ہلکے رنگ کی سوٹ پہنتی، بالوں کو سخت جوڑا بناتی اور آنکھوں میں موٹے فریم کا چشمہ لگاتی۔ اس کا پورا دن کتابوں میں گزرتا اور رات کو جلدی سو جاتی تاکہ حمزہ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ گھر میں وہ ایک روبوٹ کی طرح کام کرتی، حمزہ کا ناشتہ بناتی، اس کے کپڑے استری کرتی، مگر زبان سے ایک لفظ نہ نکالتی۔ حمزہ اسے دیکھتا رہتا اور اسے پرانی عشا واپس لانا چاہتا تھا۔ وہ کئی بار کوشش کرتا کہ بات کرے مگر عشا اپنے گرد کھینچی لکیر کو عبور نہیں کرنے دیتی تھی۔ حمزہ کو اپنی غلطی کا احساس شدت سے ہوتا تھا مگر انا اسے بھی معافی مانگنے سے روکتی تھی۔ پھر وہ دن آیا جس نے ان کے رشتے میں ایک نیا بھونچال پیدا کر دیا۔ وہ میڈیکل کے 3 سال میں تھا اور اپنی کلاس کی ہونہار طلبہ سمجھی جاتی تھی، مگر اس دن کالج کی فضا میں ایک عجیب سی بے چینی اور جوش تھا۔ ہر طرف یہی سرگوشی تھی کہ آج ملک کے سب سے نامور اور کم عمر کارڈیک سرجن ڈاکٹر حمزہ احمد بطور گیسٹ اسپیکر آ رہے ہیں۔ لڑکیوں نے اپنے دوپٹے درست کیے اور لڑکوں نے اپنے کالر ٹھیک کیے، مگر عشا کا دل سوکھے ہوئے پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ حمزہ کا سامنا کرنا آسان نہیں ہوگا۔ وہ جان بوجھ کر سب سے آخری کتاب میں جا کر بیٹھ گئی اور اپنے آگے ایک موٹی کتاب کھول دی تاکہ وہ حمزہ کی نظروں سے اوجھل ہی رہ سکے، مگر وہ بھول گئی تھی کہ حمزہ کی نظریں عقاب جیسی ہیں جو اپنے شکار کو بھیڑ میں بھی پہچان لیتی ہے۔ آڈیٹوریم کا دروازہ کھلا اور ایک گہرا سناٹا چھا گیا۔ ڈاکٹر حمزہ انتہائی باوقار انداز میں نیوی بلو 3 پیس سوٹ میں ملبوس اسٹیج پر داخل ہوئے۔ ان کی چال میں ایک ایسا اعتماد اور روب تھا کہ ہال میں موجود ہر شخص کی سانسیں تھم گئی۔ انہوں نے ڈائس سنبھالا اور مائک پر اپنی بھاری اور متاثر کن آواز میں لیکچر کا آغاز کیا۔ وہ دل کی بیماریوں اور سرجری کی پیچیدگیوں پر بات کر رہے تھے۔ وہ پورا حال مسحور ہو کر انہیں سن رہا تھا، سوائے عشا کے جس کی نظریں اپنی کتاب پر جمی تھی اور وہ دل ہی دل میں دعائیں مانگ رہی تھی کہ یہ وقت جلدی گزر جائے، مگر شاید اس کی دعائیں قبولیت کی گھڑی میں نہیں تھی۔ دوران لیکچر حمزہ اسٹیج سے نیچے اتر گیا، طلبہ کے درمیان چہل قدمی کرتے ہوئے پڑھانے لگے۔ اچانک وہ چلتے چلتے رک گئے، اس کا رخ سیدھا آخری کتاب کی طرف ہو گیا۔ عشا نے اپنی سانس روک لی۔ حمزہ کی آواز ہال میں گونجی، آپ؟ جی آپ جو سب سے آخر میں کتاب کے پیچھے چھپی بیٹھی، کھڑی ہو جائے۔ عشا کو لگا جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ وہ کانپتی ٹانگوں کے ساتھ اپنی جگہ پر کھڑی ہوئی، پوری کلاس کی گردنیں مڑ کر اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ حمزہ کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، وہ بالکل اجنبی بنا ہوا تھا۔ اسے عشا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، مس، کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ انسانی جسم کا وہ کون سا واحد عضو ہے جو انسان کے پیدا ہونے سے پہلے کام کرنا شروع کرتا ہے اور مرنے تک بغیر تھکے کام کرتا ہے؟ یہ سوال اتنا سادہ اور آسان تھا کہ فرسٹ ایئر کا بچہ بھی بتا سکتا تھا کہ یہ دل ہے۔ کلاس میں ہلکی سی ہنسی بھی آئی کہ اتنا آسان سوال، مگر عشا کے لیے سوال آسان نہیں تھا کیونکہ سوال کرنے والا حمزہ تھا۔ اس کی زبان جیسے تالوں سے چپک گئی، اس کے دماغ میں جواب تھا مگر حلق سے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ حمزہ کی گھورتی ہوئی نگاہیں اس کی آواز پر سوار تھی۔ وہ ہکلائی، سر وہ دماغ نہیں پھیپھڑے۔
घबराहट में उसके मुंह से गलत जवाब निकल गया। पूरी क्लास में कहका गूंज उठा। ईशा का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। उसे लगा जैसे किसी ने गर्म पानी उस पर अंडेल दिया हो। हमजा ने हाथ उठाकर क्लास को खामोश करवाया और एक कदम ईशा के करीब आया। उसके लबों पर एक इंतहाई तंजिया और अफसोसनाक मुस्कुराहट थी। उसने ईशा को देखते हुए कहा, अफसोस इंतहाई अफसोस का मकाम है। आप मेडिकल के तीसरे साल में हैं और आपको ये नहीं पता कि दिल वो वाहिद उज़ू है जो सबसे पहले धड़कना शुरू करता है। और अगर आपको इतनी बुनियादी बातें नहीं पता तो आप मरीज की नब्ज क्या ख्वाब पकड़ेंगे? हमजा ने एक लम्हे का तौकफ किया, अगर एक ऐसा जुमला कहा जो सीधा ईशा के दिल में पवस्त हो गया। लगता है आपका ध्यान पढ़ाई में नहीं कहीं और है, या फिर शायद आप मेडिकल के लायक ही नहीं है। तशरीफ रखिए और आइंदा मेरी क्लास में तब आइएगा जब दिमाग साथ लेकर आए। उसे ईशा को क्लास से नहीं निकाला, मगर बड़ी महफिल में इसकी काबिलियत पर जो सवालिया निशान लगाया वो क्लास से निकाले जाने से 1000 गुना ज्यादा तकलीफदा था। ईशा कुर्सी पर धीरे सी गई। उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर उसने गिरने नहीं दिए। बाकी पूरा लेक्चर उसके लिए धुंधला हो गया। वो बस हमजा की आवाज़ सुनती रही जो अब हथौड़ों की तरह लग रही थी। लेक्चर खत्म होते ही सबसे पहले वो हॉल से निकली। वो तकरीबन भागते हुए अपनी गाड़ी तक पहुंची। घर का रास्ता कैसे कटा उसे खबर नहीं। उसका दिमाग सुन था और दिल में लावा पक रहा था। घर पहुंचकर उसने अपना बैग सोफे पर फेंका और सीधी किचन में जा घुसी ताकि अपने गुस्से को बर्तनों पर निकाल सके। वो जोर जोर से बर्तन धो रही थी। पानी की दहाड़ तेज थी मगर उसके आंसू से ज्यादा तेज नहीं। शाम ढले हमजा घर आया। घर में एक अजीब सा तनाव महसूस किया जा सकता था। वो जानता था कि तूफान आने वाला है। वो टाई ढीली करता लॉन्ज में आया और किचन की तरफ देखा जहाँ ईशा पुश्त किए खड़ी थी। हमजा ने गला खनकारा, गाड़ी में क्या, खाने में क्या है? ये जुमला माचिस की तीली साबित हुआ। ईशा ने हाथ में पकड़ा शीशे का ग्लास जोर से संग पर पटका जिसके टुकड़े टुकड़े बिखर गए। वो तेजी से मुड़ी और उसकी आंखों में अंगारों की तरह दहक रही थी और चेहरा आंसू से तड़का था। खाना? आपको खाने की फिक्र है? वो चीख उठी। मुबारक हो डॉक्टर हमजा अहमद, आप जीत गए। आज आपने अपनी अना को तस्कीन पहुंचा दी ना सबके सामने। आपको सुकून मिल गया अपनी बीवी को नालायक साबित करके। हमजा खामोशी से उसे देखता रहा। उसने आगे बढ़ने की कोशिश की मगर ईशा पीछे हट गई और उंगली उठाकर बोली, खबरदार जो मेरे करीब आए। आपने आज मेरा तमाशा बनाया है। पूरी पूरी क्लास हंस रही थी मुझ पर। आपने मुझसे इतना आसान सवाल पूछा और जब मैं घबराहट में जवाब ना दे सकी तो आपने मुझे जाहिल करार दी थी। क्यों किया आप? हमजा का चेहरा सख्त हो गया। उसने ईशा की कलाई थाम ली, उसे खींच कर अपने करीब किया। मैंने सवाल आसान इसलिए पूछा था ताकि मैं देख सकूं कि तुम्हारे आसाब कितने मजबूत हैं, मगर तुम फेल हो गई ईशा। हमजा की आवाज़ धीमी मगर काटदार थी। वहां मैं तुम्हारा शौहर नहीं था, वहां मैं एक मुम्तहन था और तुमने साबित कर दिया कि तुम दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम एक छोटे से सवाल पर लड़खड़ा गई। कल को जब ऑपरेशन थिएटर में मरीज की जान जारी होगी और तुम्हारे हाथ कांपेंगे तो क्या तब भी यही कहोगी कि मैं घबरा गई थी? ईशा ने तड़प कर अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की। तो आप सिखाते ना, मुझे जलील क्यों किया? आप चाहते तो मेरी इस्लाह कर सकते थे मगर आपने तंज किया। आपको खुशी मिलती है मुझे नीचा दिखाकर। हमजा ने उसे दोनों कंधों से थाम कर दीवार के साथ लगा दिया। उसकी आंखों में एक जुनून खेज चमक थी। हाँ, मिलती है खुशी, क्योंकि मैं तुम्हें टूटते हुए देखना चाहता हूँ ताकि तुम तुम्हारा जुड़ कर मजबूत बन सको। मैं नहीं चाहता कि कल को ये कहे कि डॉक्टर हमजा की बीवी सिफारिश पर पास हुई है। मैं तुम्हें लोहा बनाना चाहता हूँ ईशा, और लोहे को शक्ल देने के लिए उसे आग में तपना पड़ता है और हथौड़ों की जर्ब सहनी पड़ती है। आज जो बेइज्जती तुम महसूस कर रही हो ना, उसे अपनी ताकत बनाओ। उसे वो ईंधन बनाओ जो तुम्हें पढ़ने पर मजबूर करे। ईशा की सांसें तेज चल रही थी। वो हमजा की गिरफ्त में थी और उसकी नजरें हमजा के चेहरे पर जमी थी जहां सख्ती के पीछे छुपा एक दर्द छुपा था। हमजा ने नरमी से अपने अंगूठे से उसके गाल पर बहता आंसू साफ किए और सरगोशी की। मैं दुनिया का बेहतरीन सर्जन ईशा। मैं दिल को जोड़ना जानता हूँ, तोड़ना नहीं। लेकिन कभी कभी जोड़ने के लिए तोड़ना पड़ता है। आज तुम रो लो जितना रोना है, लेकिन कल जब तुम कॉलेज जाओ तो तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं, आग होनी चाहिए। ऐसी आग जो सबको जलाकर राख कर दे। ये कहकर हमजा पीछे हटा और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। ईशा वहीं दीवार के साथ लगी खड़ी रह गई। उसकी दिल की धड़कन बेतरतीब थी। हमजा का लम्स
اور اس کے الفاظ اس کے رگو پہ میں سرات کر گئے تھے۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ حمزہ سے نفرت کرے یا اس کی عجیب و غریب محبت کو سمجھے جو اسے اذیت دے کر سنوارنا چاہتی تھی۔ اس رات گھر میں کھانا نہیں کھایا گیا، لیکن عشا نے اپنی کتابیں دوبارہ کھول لی، اس بار ڈر سے نہیں بلکہ ضد کے ساتھ کہ اگلی بار وہ حمزہ کی آنکھوں میں ستائش دیکھ کر رہے گی۔ یہ جنگ اب صرف پڑھائی کی نہیں تھی کہ اس کی وجود کی جنگ بن چکی تھی، اور وہ ہار ماننے والی نہیں تھی۔ وقت کے پڑوں پر سوار عشا میڈیکل کے آخری سال میں پہنچ چکی تھی، اور وہ عشا نہیں تھی جو تتلیوں کے پیچھے بھاگتی تھی، بلکہ ایک بااعتماد اور نکھری ہوئی وہ شخصیت بن چکی تھی۔ کالج کا الوداعی فنکشن جاری تھا، فضا میں موسیقی اور قہقہوں کا شور تھا۔ عشا نے گہری نیلے رنگ کی شفون کی ساڑی پہن رکھی تھی، جس میں وہ آسمان سے اتری کوئی اپسرا لگ رہی تھی۔ اس کے بالوں کی لٹیں چہرے پر جھول رہی تھی اور وہ اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ کھڑی ہنس رہی تھی، خاص طور پر عامر جو کلاس کا سب سے شرارتی لڑکا تھا۔ وہ کوئی لطیفہ سنا رہا تھا اور عشا بے ساختہ ہنس رہی تھی۔ اس کی ہنسی میں زندگی کی کھنک تھی، مگر دور کھڑے حمزہ کے لیے ہنسی کسی تیر کی طرح تھی۔ حمزہ جو وہاں بطور چیف گیسٹ موجود تھا، اپنی کرسی پر پہلو بدل کر رہ گیا۔ اس کی نظریں عشا اور عامر پر جمی تھی۔ اس کے اندر ایک عجیب سی آگ بھڑک اٹھی تھی جسے وہ نام دینے سے گریز کر رہا تھا۔ اسے عامر کا عشا کے اتنا قریب کھڑے ہونا اور عشا کا اس طرح کھلکھلا کر ہنسنا سخت ناگوار گزرا تھا۔ اسے محسوس کیا کہ اس کی پیشانی پر پسینہ آ رہا ہے اور مٹھیاں خود بخود بیچ رہی ہیں۔ وہ جو خود کو دنیا کا سب سے سنجیدہ انسان سمجھتا تھا، آج ایک عام شعور کی طرح جلن محسوس کر رہا تھا۔ جب عامر نے ہنستے ہوئے عشا کے ہاتھ پر تالی ماری تو حمزہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اپنی نشست سے اٹھا اور تیز قدموں سے ان کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے پر ایک ایسا جلال تھا کہ آس پاس کھڑے لڑکے لڑکیاں سہم کر خاموش ہو گئے۔ عشا نے حمزہ کو اپنی طرف آتے دیکھا تو اس کی ہنسی حلق میں اٹک گئی۔ حمزہ نے بنا کوئی تمہید باندھے عشا کی کلائی تھامی اور سخت لہجے میں بولا، میرے ساتھ آؤ فوراً۔ عشا نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی، مگر حمزہ فنکشن ابھی ختم نہیں۔ حمزہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ میں نے کہا نا چلو۔ اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے ہال سے باہر لے گیا اور پارکنگ میں کھڑی اپنی گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے اندر دھکیلا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی کو ٹائروں کی چیخ کے ساتھ دوڑا دیا۔ گاڑی کی رفتار خطرناک حد تک تیز تھی۔ عشا نے سیٹ بیلٹ کو سختی سے پکڑ لیا۔ حمزہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ گاڑی آہستہ چلائے، ہم مر جائیں گے۔ مگر حمزہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی آنکھیں سڑک پر تھی، مگر دماغ میں عامر اور عشا کی تصویر گھوم رہی تھی۔ شہر سے باریک سنسان سڑک پر اس نے اچانک بریک لگائے۔ گاڑی جھٹکے سے رکی۔ عشا کا سانس حلق میں اٹک گیا۔ حمزہ نے اسٹرنگ وہیل پر مکہ مارا اور عشا کی طرف مڑا۔ اس کی آنکھوں میں سرخ ڈورے تیر رہے تھے۔ تمہیں بہت ہنسی آ رہی تھی اس لڑکے کے ساتھ؟ کیا نام تھا اس کا؟ عامر؟ بہت خوش تھی تم اس کے قریب کھڑے ہو کر؟ عشا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی حمزہ ہے جو اسے نظر انداز کرتا تھا۔ آپ آپ کو جلن ہو رہی ہے؟ عشا کے لبوں پر ایک دبی دبی مسکراہٹ آئی۔ حمزہ نے اس کے دونوں کندھوں کو سے تھام کر اسے اپنی طرف کھینچا۔ ہاں ہو رہی ہے جلن، اور کیوں نہ ہو؟ تم میری بیوی ہو عشا، میرا نام تمہارے نام کے ساتھ جڑا ہے۔ مجھے برداشت نہیں ہے کہ کوئی مرد تمہارے اتنے قریب آئے یا تمہیں ہنسائے۔ وہ ہنسی صرف میرے لیے ہونی چاہیے۔ عشا کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ حمزہ کا یہ روپ اس کے لیے نیا بھی تھا اور من پسند بھی۔ اسے ہمت کر کے حمزہ کی آنکھوں میں دیکھا۔ لیکن آپ ہی نے تو کہا تھا کہ میں آپ کے معیار کی نہیں، پھر یہ حق کیسا؟ حمزہ کی گرفت نرم پڑ گئی۔ اس نے عشا کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور دھیمی آواز میں بولا، معیار؟ کون سا معیار عشا؟ میں پاگل تھا، یہ سب بکواس کرتا رہا۔ پچھلے 5 سالوں سے مجھے احساس ہو گیا کہ تم صرف میرے معیار کی نہیں بلکہ مجھ سے بہت اوپر ہو۔ تم میرا جنون ہو عشا، اور اپنی چیز پر حق جتانا جلن نہیں ہوتی، عشق ہوتا ہے۔ یہ طرف عشا کے لیے کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ اس رات ان دونوں کے درمیان برف پگھل گئی، مگر چند دن بعد گھر میں ایک بڑا فیملی ڈنر رکھا گیا جس میں شہر کے تمام بڑے ڈاکٹرز اور خاص طور پر ڈاکٹر سارا بھی موجود تھی۔ سارا اب بھی وہی مغرور اور پرفیکٹ نظر آنے والی خاتون تھی۔ اس نے عشا کو دیکھ کر طنزیہ انداز میں مبارکباد دی۔ سنا ہے تم فائنلی ڈاکٹر بن رہی ہو، چلو اچھا ہے، کم از کم حمزہ کا نام تو خراب نہیں ہوگا۔ عشا نے صرف مسکرا کر اسے نظر انداز کر دیا۔ سب لوگ کھانے کی میز پہ بیٹھے ماحول
بہت خوشگوار تھا۔ دادا جان بہت خوش تھے اور حمزہ سے باتیں کر رہے تھے کہ اچانک دادا جان کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ انہوں نے اپنا سینہ پکڑ لیا اور کرسی سے لڑکنے لگے۔ ان کے منہ سے ایک کھٹی کھٹی چیخ نکلی، درد، اور وہ سانس لینے کے لیے تڑپنے لگے۔ ہال میں کہرام مچ گیا۔ حمزہ اس وقت ان سننے کے لیے باہر لان میں تھا۔ سب لوگ گھبرا گئے۔ دادا جان کیا ہوا؟ دادی چیخنے لگی۔ ڈاکٹر سارا جو قریب بیٹھی تھی گھبراہٹ میں اپنی کرسی سے اٹھی، مگر وہ ایمرجنسی حالات سے نپٹنے کی عادی نہیں تھی، بس چیخ رہی تھی، او مائی گاڈ، انہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ایمبولینس بلاؤ، کوئی پانی لاؤ۔ وہ ہاتھ پاؤں چھوڑ بیٹھی تھی اور کچھ عملی طور پر نہیں کر پا رہی تھی، مگر اسی افراتفری کے درمیان ایک سایہ بجلی کی تیزی سے آگے بڑھا۔ یہ عیشا تھی۔ اسے فوراً دادا جان کو فرش پر سیدھا لٹایا، ان کے حواس مکمل طور پر بحال تھے۔ اسے سارا کو دھکا دیا، ہٹے پیچھے۔ عیشا نے فوراً دادا جان کی نبض چیک کی جو تقریباً غائب ہی تھی۔ اس نے بغیر ایک لمحہ ضائع کیے سی پی آر شروع کی۔ وہ پوری طاقت سے دادا جان کے سینے کو پمپ کر رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ علی کو چلا کر ہدایت بھی دے رہی تھی، علی جلدی سے میری میڈیکل کٹ لاؤ اور ایمبولینس کو کال کرو فوراً۔ سارا وہیں کہری کانپ رہی تھی، جبکہ عیشا کسی ماہر جنگجو کی طرح موت سے لڑ رہی تھی۔ اسے دادا جان کے منہ سے منہ لگا کر انہیں مصنوعی سانس دی اور وہ دوبارہ سینے کو دبانے لگی۔ دادا جان آپ ہمیں چھوڑ کر نہیں جا سکتے، پلیز سانس لیں۔ اس کا ماتھا پسینے سے شرابور تھا، مگر ہاتھ نہیں رکے گئے۔ اسی لمحے حمزہ بھاگتا ہوا اندر آیا۔ اس نے یہ منظر دیکھا تو اس کے قدم رک گئے۔ اس کی نادان بیوی، جس کو وہ بچی سمجھتا تھا، عیشا، اس وقت ایک ماہر ڈاکٹر کی طرح اس کے دادا کی جان بچا رہی تھی، جبکہ نمو ڈاکٹر سارا ایک مجسمے کی طرح کھڑی تھی۔ عیشا نے حمزہ کو دیکھا اور چیخ کر بولی، حمزہ، ان کی نبض واپس نہیں آ رہی، مجھے ڈیفلیٹر چاہیے، مگر وہ نہیں ہے، میں انجیکشن ایپینیفرین لگا رہی ہوں۔ عیشا نے کٹ سے انجیکشن نکالا اور انتہائی مہارت سے دادا جان کے دل کے قریب لگا دیا۔ چند ہی لمحوں کے بعد دادا جان کے جسم میں ایک جھٹکا لگا اور انہوں نے ایک لمبی ہچکی لی۔ ان کی سانس بحال ہوئی۔ عیشا وہیں فرش پر بیٹھ گئی اور گہرا سانس لیا۔ حمزہ دوڑ کر اس کے پاس آیا اور دادا جان کو چیک کیا۔ وہ خطرے سے باہر تھے اور اس نے عیشا کی طرف دیکھا، جس کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور چہرہ آنسو سے تر تھا۔ حمزہ نے اسے کندھوں سے تھام کر اٹھایا اور سب کے سامنے سینے سے لگا لیا۔ سارا یہ منظر دیکھ کر شرمندہ سی ہو گئی۔ حمزہ نے سارا کی طرف مڑ کر دیکھا اور سر تیزے میں کہا، سارا، تم ٹھیک کہہ رہی تھی، یہ گھر کوئی پلے گراؤنڈ نہیں ہے، اور دیکھو آج اسی بچی نے میرے دادا کی جان بچائی ہے، جبکہ تم صرف تماشا دیکھتی رہی۔ مجھے فخر ہے کہ ڈاکٹر عیشا میری بیوی ہے۔ سارا اپنا پرس اٹھا کر وہاں سے بھاگ گئی، اور اس رات عیشا نے صرف دادا جان کی جان نہیں بچائی تھی، بلکہ حمزہ کا دل اور عزت بھی جیت لی۔ وقت گزرتا گیا اور گریجویشن کا دن آ گیا۔ عیشا نے گولڈ میڈل حاصل کیا۔ جب وہ اسٹیج پر آئی تو حمزہ سب سے پہلی صف میں بیٹھا تالیاں بجا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی اور فخر تھا۔ ڈگری لینے کے بعد عیشا سیدھی حمزہ کے پاس آئی اور اپنی ڈگری اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ تم نے اپنی شرط پوری کر دی عیشا، تم جیت گئی۔ اسی رات حمزہ اسے اپنے کمرے میں باقاعدہ ایک بیوی کی حیثیت سے لے گیا۔ اسے آج خود کمرے کو دلہن کی طرح سجایا تھا، مگر اس بار وہاں اجنبیت نہیں بلکہ محبت کی خوشبو تھی۔ عیشا گھونگھٹ نکالے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ اس کا دل کسی ننھے پرندے کی طرح پھرک رہا تھا۔ ایک رخصتی وہ تھی جو خاندان والوں نے کی تھی، مگر تب ان دو دلوں کی ضد اور انا اس خوبصورت رشتے میں حل ہو گئی تھی، مگر اب انہوں نے ایک ہونے کی باقاعدہ شروعات کی تھی۔ دروازہ کھلا اور حمزہ اندر داخل ہوا۔ اس نے آہستگی سے دروازہ بند کیا اور عیشا کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے عیشا کا گھونگھٹ اٹھایا۔ عیشا نے شرما کر پلکیں جھکا لی۔ حمزہ نے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر چہرہ اوپر کیا۔ آج تم واقعی ڈاکٹر لگ رہی ہو، ڈاکٹر عیشا۔ حمزہ؟ عیشا مسکرا دی۔ حمزہ نے جیب سے ایک مخملی ڈبیا نکالی اور عیشا کے سامنے کھول کر اس پہ ہیرو کا انتہائی خوبصورت بریسلیٹ جگمگا رہا تھا۔ یہ تمہارا منہ دکھائی کا تحفہ ہے۔ عیشا نے وہ تحفہ لیا اور پھر اپنے تکیے کے نیچے سے ایک پرانا ٹیپ لگا ہوا ڈبہ نکالا اور حمزہ کی طرف بڑھایا۔ حمزہ نے حیرت سے وہ ڈبہ کھولا تو اندر وہی پلاسٹک کا ٹوٹا ہوا دل کا ماڈل تھا، جسے عیشا نے 5 سال پہلے توڑا تھا اور جسے حمزہ نے بہت سنبھال کر جوڑا تھا۔ عیشا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے آپ کا دل توڑا تھا نا حمزہ، یہ اسی کی نشانی ہے۔ میں اسے اس کا سنبھال کر رکھا تھا تاکہ یاد رہے کہ میں نے آپ کو کتنا نقصان کیا ہے۔ حمزہ نے وہ ماڈل ایک طرف رکھا اور عیشا کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر چوم لیے۔ تم نے یہ پلاسٹک کا دل توڑا تھا عیشا،
لیکن بدلے میں تم نے میرے سینے میں دھڑکنے والا اصلی دل چرا لیا تھا۔ مجھے تم سے اسی دن محبت ہو گئی تھی جب تم نے اسے توڑا تھا، اور ڈر کے مارے پردے کے پیچھے چھپ گئی تھی۔ میں نے خود کو روکا کیونکہ میں تمہیں وقت سے پہلے قید نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں چاہتا تھا تم اڑنا سیکھو، اور آج تم نے اپنی اڑان مکمل کر لی ہے تو مجھے یقین ہے کہ تم میرے ساتھ چل سکتی ہو۔ حمزہ نے اسے اپنی ہزار میں لے لیا اور اس کے ماتھے پر بوسا دیا۔ I love you عشا۔ عشا نے اس کے سینے پر سر رکھ دیا۔ I love you too ڈاکٹر حمزہ۔ کمرے کی روشنیاں مدھم ہو گئی۔ اب باہر چاند بھی بادلوں کی اوٹ سے مسکرا رہا تھا، کیونکہ آج 2 دنوں کی سرجری مکمل ہو چکی تھی اور وہ ہمیشہ کے لیے ایک ہو گئے تھے۔ وقت کو جیسے پڑ لگ گئے تھے۔ شادی کو 1 سال گزر چکا تھا، اور یہ 1 سال حمزہ اور عشا کی زندگی کا خوبصورت ترین سال تھا، جس میں انہوں نے ایک دوسرے کو نئے سرے سے جانا اور سمجھا تھا۔ عشا ہاؤس جاب مکمل کر چکی تھی اور حمزہ کی زیر نگرانی پریکٹس کر رہی تھی، مگر آج کل حمزہ عشا چھوٹی پر تھی کیونکہ اس کے گھر ننھے مہمان کی آمد تھی۔ وہ رات بھی عام راتوں جیسی تھی۔ نومبر کی خنک ہوائیں چل رہی تھی اور پورا شہر نیند کی آغوش میں تھا، مگر حمزہ کے گھر میں ہنگامی صورتحال نافذ تھی۔ رات کے 3 بج رہے تھے جب عشا کی چیخ نے حمزہ کو گہری نیند سے بیدار کر دیا۔ حمزہ جو اسپتال میں گھنٹوں کھڑے ہو کر مشکل ترین سرجریاں کرتے کبھی نہیں گھبراتا تھا، اس وقت عشا کی تکلیف دیکھ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ عشا درد سے تڑپ رہی تھی اور حمزہ بوکھلاہٹ میں کبھی ادھر بھاگ رہا تھا کبھی ادھر بھاگ رہا تھا۔ اسے جلدی سے عشا کا بیگ اٹھایا اور اسے سہارا دے کر گاڑی کی طرف لے گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی عشا نے حمزہ کا بازو اتنی زور سے بھینچا کہ حمزہ کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ حمزہ، میں مر جاؤں گی، فلنا بہت درد ہو رہا ہے، گاڑی تیز چلائے۔ عشا رو رہی تھی اور حمزہ، اس کا دل کر رہا تھا کہ گاڑی کو پڑ لگ جائے، اس نے عشا کا ہاتھ تھام لیا۔ حوصلہ رکھو عشا، ہم بس پہنچ گئے۔ گہرا سانس لو، ڈیپ بریتھ۔ عشا نے غصے سے حمزہ کی طرف دیکھا۔ اس حالت میں بھی اس کی شیرنی جاگ اٹھی تھی۔ آپ اپنی ڈاکٹری مشورے نہ اپنے پاس رکھیں، مجھے درد ہو رہا ہے اور آپ کو سانس لینے کی پڑی ہوئی ہے، یہ سب آپ کی غلطی ہے، مجھے شادی ہی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ حمزہ نے بے چارگی سے اسے دیکھا۔ وہ جانتا تھا کہ لیبر پین میں عورت کا دماغ اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتا، اس لیے وہ خاموشی سے اس کی ڈانٹ سنتا رہا۔ ہاسپٹل پہنچتے ہی باقی گھر والے بھی آ گئے۔ پریشانی اور خوشی کی ملی جلی کیفیت تھی۔ عشا کو لیبر روم لے جایا گیا۔ لیبر روم کے اندر کا منظر کسی جنگ کے میدان سے کم نہیں تھا۔ عشا مسلسل حمزہ کو کوس رہی تھی۔ اس نے حمزہ کے بال مٹھی میں جگڑ لیے تھے۔ حمزہ، میں آپ کا وہ دل والا ماڈل دوبارہ توڑ دوں گی اگر مجھے کچھ ہوا تو، قسم سے میں آپ کے سارے سوٹ جلا دوں گی۔ نرسی اور لیڈی ڈاکٹر منہ چھپا کر ہنس رہی تھی کہ شہر کا مایا ناز سرجن اپنی بیوی کے آگے کتنا بے بس ہے۔ حمزہ درد سے کرا رہا تھا کیونکہ عشا کے ناخن اس کی کلائی میں گھر رہے تھے، مگر وہ مسلسل اس کے ماتھے سے پسینہ پونچھ رہا تھا اور محبت سے کہہ رہا تھا، بس عشا، تھوڑی سی ہمت اور تم بہت بہادر ہو، میری شیرنی ہو۔ اور پھر وہ لمحہ آ گیا جب ایک ننھی سی چیخ نے کمرے میں گونج کر زندگی کی نوید سنا دی۔ مبارک ہو حمزہ، بیٹی ہوئی ہے۔ نرس نے مسکراتے ہوئے گلابی سے وجود کو تولیے میں لپیٹ کر حمزہ کی طرف بڑھایا۔ حمزہ کے لیے دنیا وہی تھم گئی۔ اسے کانپتے ہاتھوں سے اس ننھی سی جان کو تھاما جو آنکھیں بند کیے پوری طاقت سے رو رہی تھی۔ وہ بالکل عشا جیسی تھی، وہی نقش، وہی رنگت۔ حمزہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے جھک کر بچی کے ماتھے کو چوما اور پھر عشا کی طرف دیکھا جو کہ نڈال ہو کر اسے ہی دکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر تھکن تھی مگر آنکھوں میں ممتا کا نور تھا۔ عشا کو پرائیویٹ روم میں شفٹ کر دیا گیا۔ صبح کا وقت تھا، سورج کی کرنیں کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ عشا جاگ چکی تھی اور بیڈ پر ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ سب لوگ باری باری بچی کو پیار کر رہے تھے۔ پھر حمزہ کی باری آئی۔ حمزہ کرسی پر بیٹھا اپنی بیٹی کو گود میں لیے اسے ایسے غور سے دیکھ رہا تھا جیسے دنیا کا 8واں عجوبہ ہو۔ بچی اب پرسکون تھی، اپنی ننھی انگلیاں منہ میں ڈالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ عشا نے مسکرا کر حمزہ کو دیکھا۔ بس بھی کرے حمزہ، نظر لگا دیں گے کیا میری بیٹی کو، لائیں مجھے دے۔ حمزہ نے آہستگی سے بچی کو عشا کی گود میں رکھا اور مسکرایا۔ تمہاری بیٹی؟ ایکسکیوز می بیگم صاحبہ، یہ میری بیٹی ہے، دیکھو بالکل مجھ پر گئی ہے، کتنی سنجیدہ اور پیاری ہے۔ عشا نے تنگ کر کہا، ہاں ہاں، سنجیدہ تو ایسی ہے جیسے ابھی اٹھ کر کہے گی کہ نرس میرا بی پی آپریٹر لاؤ۔ ارے غور سے دیکھے، اس کی آنکھیں بالکل مجھ جیسی ہیں، بڑی بڑی اور چمکدار، اور ناک بھی میری طرح کھڑی ہے۔ حمزہ ہنس پڑا۔
शुक्र है नाक तुम पर गई है, वरना मुझे डर था कि कहीं अकल भी तुम पर ना चली जाए। फिर तो ये गरीब मरीजों के दिल की बजाय उनके फेफड़ों का ऑपरेशन कर रही होती। ईशा ने पास रखा तकिया उठाकर हमजा को दे मारा। अच्छा जी, तो मैं बेवकूफ़ हूँ। याद है ना, इसी बेवकूफ़ी ने दादा जान की जान बचाई थी और गोल्ड मेडल भी लिया था। हमजा ने तकिया कैच किया और कुर्सी ईशा के करीब खिसक गई। उसे ईशा का हाथ अपने हाथ में लिया और संजीदा हो गया। जानता हूँ और मानता भी हूँ, तुम दुनिया की बेहतरीन डॉक्टर और बेहतरीन माँ हो। मुझे तो बस इस बात की फिक्र है कि अगर ये भी तुम्हारी तरह शरारती निकल आई तो मेरा क्या होगा? एक ईशा को संभालना मुश्किल है, दो दो को कैसे संभालूंगा? ईशा ने नखरे से मुंह फेर लिया। संभालना तो पड़ेगा डॉक्टर साहब, आखिर आपने ही तो कहा था कि मैं आपका जुनून हूं। तो अब जुनून डबल हो गया है, भुगते अब। इसी अवस्था में अली और फैजान मिठाई के डिब्बे उठाए शोर मचाते हुए कमरे में दाखिल हुए। वो इस मौका से महरूम रह गए थे। ओए हुई मुबारक हो भाई, आखिरकार हमारे घर में एक और डॉक्टर का इजाफा हो गया। दादा जान भी व्हील चेयर पर आए। उन्होंने परपोती को गोद में लेकर ढेरों दुआएं दी। पूरा घर खुशियों से भर गया था। हमजा ने सबसे नजर बचाकर ईशा के कान में सरगोशी की। वैसे इसका नाम क्या रखे? मैं सोच रहा हूँ कि इसका नाम हया रखे। ईशा ने चौंक कर उसे देखा। हया? क्यों? हमजा ने शरारत से आंख दबाई ताकि इसमें थोड़ी सी हया हो और ये तुम्हारी तरह ना मेरे कमरे में घुस कर मेरे मॉडल ना तोड़े। ईशा खिलखिलाकर हंस पड़ी। उसकी हंसी में अब बचपना नहीं बल्कि एक मुकम्मल औरत का वकार था। उसने हमजा के कंधे पर सर रख दिया। शुक्रिया हमजा, मुझे मुकम्मल करने के लिए, मुझे अपनी जात का हिस्सा बनाने के लिए। हमजा ने उसके सर पर बोसा दिया। शुक्रिया तुम्हारा ईशा, मेरे घर को घर बनाने के लिए और इस संजीदा डॉक्टर को जीना सिखाने के लिए। वो दोनों अपनी नन्ही बेटी को देख रहे थे जो उनकी मोहब्बत की निशानी थी। दीवार पर लगी घड़ी टक टक कर रही थी और मेज पर वही टूटा हुआ दिल का मॉडल रखा था जिसे हमजा ने अब शीशे के एक खूबसूरत बॉक्स में महफूज कर लिया था, जिसके नीचे लिखा था, वो गलती जो मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत हादसा बन गई। ये कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई थी, बल्कि ये तो एक नई नस्ल की शुरुआत थी जहाँ मोहब्बत, एहतराम और छोटी छोटी नोक झोंक जिंदगी का हुसन बनकर उनके साथ चिपकने वाली थी। धड़कनों का मसीहा अब सिर्फ दिलों का डॉक्टर नहीं था, बल्कि वो एक छोटे से खानदान का मुहाफिज भी था। और डॉक्टर ईशा, हमजा अब वाकई इसके मयार से कहीं ऊपर उसके दिल की मलका बन चुकी।